बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने वाले एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि बारिक वसल्लम वसल्लु अलैहि। अस्सलाम वालेकुम। एडवोकेट मोहम्मद आसिफ असलम और आप देख रहे हैं ला एजुकेशनल एकेडमी चैनल। इस वीडियो को स्टार्ट से एंड तक ज़रूर देखना, वरना आप या तो मिस गाइड का शिकार हो जाएंगे या मिस लीडिंग का शिकार हो जाएंगे, क्योंकि ये वीडियो कुछ ऐसी है कि इसमें हमारी पूरी की पूरी जो एजुकेशनल स्ट्रेटजी थी वो मुकम्मल तब्दील कर दी गई है। तो इसके शुरू से एंड तक उसको ज़रूर देखें और इसको इस नज़रिए से देखें कि हम जो कह रहे हैं उसके पीछे हमारी भी कुछ मजबूरियां हैं और आपकी भी कुछ ज़रूरियात हैं, जिन दोनों को कंप्रोमाइज़ की शक्ल में लेके चलेंगे तो ये आगे चल सकती हैं, वरना ये नहीं चल सकती। पहली सबसे बात मैं अपना तारुफ करा दूं कि मैं एडवोकेट मोहम्मद आसिफ असलम हूँ। ज़िला रहीम यार खां से ताल्लुक़ रखता हूँ, तहसील खानपुर। अल्हम्दुलिल्लाह ताला मैंने 7 MA किए हैं। पहला MA इस्लामियात, MA इंग्लिश, MA हिस्ट्री एंड आर्कियोलॉजी, MA पॉलिटिकल साइंस, MA पाकिस्तान स्टडी और MA उर्दू और MA IR। उसके अलावा अल्हम्दुलिल्लाह ताला मैं 8वीं डिग्री मेरे पास LLB की, और मैं गोल्ड मेडलिस्ट और सिल्वर मेडलिस्ट भी हूं, और मेरी तमाम डिग्रियां पंजाब से हैं। इस तारुफ के बाद वो स्टूडेंट के जो अपनी किसी भी अटेम्प्ट में रह चुके हों वो बिल्कुल भी मायूस ना हो। हम इंशाअल्लाह ताला उनको स्टूडेंट बनकर नहीं बल्कि अपनी जिम्मेदारी और अपना भाई या अपनी बहन या अपने बच्चे समझकर आपकी तैयारी करवाते थे, करवाते हैं और करवाते रहेंगे इंशाअल्लाह। इस तैयारी के अंदर हम आपको बहुत सी टिप्स देंगे, बहुत से ट्रिक्स देंगे, बहुत से प्रोसीजर बताएंगे और आपको लाइन बाय लाइन एक एक लफ्ज़ आपको सिखाएंगे इंशाअल्लाह ताला कि आप अपनी फर्स्ट अटेम्प्ट में आप क्लियर हो जाएंगे, बिल्कुल उसी तरीके से जिस तरीके से आज तक हमारे लॉ गेट के स्टूडेंट जो है आला तरीन नंबरों से पास होते आए हैं। और जो मौजूदा हमारा लॉ गेट का रिजल्ट अभी का जो गया है करंटली पिछले वीक का, तो उसमें हमारा रिजल्ट अगर मैं स्ट्रिक्ट सेंस में कहूं तो 95+ % हमारा रिजल्ट आया, और अगर मैं ब्रॉडली सेंस में कहूं तो 97% हमारा रिजल्ट है। और हमारे स्टूडेंट्स ने 92 नंबर तक हासिल किए हैं। और हमारी उसमें से स्टूडेंट का काफ़ी हिस्सा वो था कि जिन्होंने हमारे पास सिर्फ 2 हफ्ते पहले ज्वाइन किया या 3 हफ्ते पहले ज्वाइन किया। हमारे स्टूडेंट के रिजल्ट का जो एवरेज है अगर हम देखें तो एवरेज के हिसाब से हमारे स्टूडेंट के 65+ मार्क से ज़्यादा ही हैं, उससे पीछे बहुत कम है। एवरेज हमारी जो स्पीड है वो कितनी है, एवरेज जो हमारी जो मार्किंग है वो कितनी है, वो 65+ की रेंज से लेकर 92 नंबर तक है। कुछ ऐसे कि जिन्होंने लेट ज्वाइन किया या जिनकी कुछ अपनी मिस्टेक थी, उनका जो है वो 65 से कुछ कम है। बहरहाल वो स्टूडेंट तमाम के तमाम लेसन्स लेने के लिए एलिजिबल हो गए हैं, वो वकील बन गए हैं। अब इस तमाम बात के बाद अब मेरी इस बात को ज़रा आप एक सिर्फ इस सेंस में ना समझें, एक तरफा नहीं समझेंगे, इसको 2 तरफा समझेंगे। हमने अपना चैनल शुरू किया था आसिफ ट्यूशन सेंटर, उस पर हमने लॉ गेट शुरू करवाया। वो सिर्फ एक ऐसा चैनल था कि जिसमें रफ रिकॉर्डिंग थी, उसमें ना तो कोई एडिटिंग होती थी, ना उसमें कोई ग्राफिक्स थी, ना कोई फिल्ट्रेशन थी, ना कोई स्लाइड स्क्रीन चलती थी कि जिसकी बुनियाद के ऊपर आप जो मैं मुंह से लफ्ज़ कह रहा हूं वो आपको सारे नज़र भी आ रहे हो, अंडरलाइन भी हो रहे हो। ये कुछ नहीं था, ना टेस्ट का कोई सिस्टम था, ना PDF प्रिंट था, किसी तरह की कोई भी फैसिलिटी नहीं थी। सिर्फ मैं मुंह से लफ्ज़ कहता था, उसमें शोर भी आता था और ना मैं कोई रीडिंग करता था। मैं सिर्फ सेक्शन लेता था बेर एक्ट की और उसके ऊपर जो सवाल मुतलका बन सकते थे वो कह देता था। मगर स्टूडेंट उससे पास हुए, मगर स्टूडेंट ने हमें बहुत इसरार किया, इंसिस्ट किया, और उनकी ही डिमांड पर हमने इस चैनल को इम्प्रूव किया। और उसकी इम्प्रूवमेंट के लिए हमने इसके लिए एक अलग एक बिल्डिंग ली,
जो बिल्डिंग के हमारे पास उसकी पूरी टीम हमने रखी, वो टीम साहिवाल में है। मैं खानपुर से लेक्चर देता हूं, साहिवाल ये लेक्चर पहुंचता है और इसके पीछे पूरी एक टीम वर्क होकर 2 से 3 दिन मुसलसल काम होने के बाद आपको वीडियो मिलती है। अब आप देख लें, मैं इसमें से सिर्फ वो अमले के मुतालिक आपको बता रहा हूं कि जिनका मेन रोल है, जिनका साइड रोल है या जिनका असिस्टिंग रोल है उनको छोड़ दें, वो अलग हैं जो हमारे साथ काम करते हैं। मैं सिर्फ आपको मेन का बता रहा हूं। पहला रोल इसमें टीचर का है, जो बतौर अल्हम्दुलिल्लाह ताला अल्लाह ताला ने मुझ हकीर इंसान से कोई खिदमत ली, मैं टीचर का रोल अदा करता हूं। दूसरा जो रोल है, जो पूरी टीम के हेड हैं, पूरी टीम उनकी कमांडिंग में काम करती है, वो मोहम्मद गुलाम फरीद फतियाना एडवोकेट साहब साहिवाल से हैं। उनके अंडर में ये पूरी टीम एक बिल्डिंग में काम करती है और वो टीम हमारी एडिटिंग टीम है। जब मैं लेक्चर देता हूं तो वो लेक्चर का एक एक लफ्ज सुनते हैं और एक लफ्ज को एक मर्तबा नहीं सुनते। अगर उन्होंने अब थोड़ा सा मिस्टेक सुना, उसको दोबारा जो रिवर्स करेंगे, फिर सुनेंगे, फिर रिवर्स करेंगे, फिर सुनेंगे। जो लफ्ज वो सुनते जाएंगे उसी लफ्ज का वो टाइप करते रहेंगे आपके लिए बेरेक्ट। वो बेरेक्ट के जो आपको स्लाइड स्क्रीन में मेरे साथ चलता हुआ नजर आता है, उस बेरेक्ट का तो एक तो ये फायदा कि आप उसको देखकर पढ़ रहे हैं, दूसरा आपको ये फायदा कि उसका पीडीएफ प्रिंट निकल रहा है। वो पीडीएफ प्रिंट आपको हजारों रुपए की किताबों से बचा रहा है। आपको एक किताब का एक पेज लेने की जरूरत नहीं है। हमारा चैनल आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वो पीडीएफ देता है। उसकी ना सिर्फ आपके पास सॉफ्ट कॉपी होती है, बल्कि आप उसकी हार्ड कॉपी प्रिंट करवा कर निकलवा सकते हैं और उस पेजेस की शक्ल में उसको अंडरलाइन कर सकते हैं। आपको एक किताब जो हजारों रुपए की बेरेक्ट आते हैं वो लेने की जरूरत नहीं है। अच्छी बाइंडिंग में एक बेरेक्ट कम से कम भी 1300 रुपए का है, एक बेरेक्ट भी। तो आपके हजारों रुपए हम इसकी पीडीएफ प्रिंट से आपके बच रहे होते हैं। अब ये जो टीम इसको सुनती है उस लेक्चर को, तो उस टीम के जिम्मे क्या है, बेरेक्ट बनाना। उस बेरेक्ट को दूसरी टीम के जिम्मे उसकी ग्राफिक्स करना। तीसरी के जिम्मे क्या है, तीसरे डिपार्टमेंट के जिम्मे ये है कि जो हम बोलते हैं उस सब को अंडरलाइन करते जाना, एक एक लफ्ज को अंडरलाइन करना। अगली टीम का काम है उसकी फिल्ट्रेशन करना, फिर है उसकी स्लाइड स्क्रीन पेपर करना, फिर उसको पीडीएफ उसका बनाना और पीडीएफ प्रिंट बनाने के बाद उसको डिस्क्रिप्शन के अंदर लेकर जाना। एक टीम का काम है कि आपका टेस्ट बनाना। ये इतना मुश्किल काम है कि बेरेक्ट की एक एक लाइन हम टीम वर्क की शक्ल में बैठकर डिसाइड करते हैं कि इस वाले सेक्शन से फलां फलां सवाल मुतवक्के बन सकते हैं या एचईसी ने बनाए हुए हैं। एक पूरा सिस्टमाइज टेस्ट तैयार करते हैं कि जो भी आप लेक्चर लेते हैं उस लेक्चर की आप डिस्क्रिप्शन में जाएं, आपको कंप्यूटराइज ऑनलाइन टेस्ट मिलेगा। वो टेस्ट आप उसी टाइम फिल करें। फिल करने के बाद आपको फौरन ही वो जवाब बताएगा कि आपने गलती कहाँ पे की, आपकी इसका असल जवाब और सही जवाब क्या था, आपने जो स्कोर अचीव किया, जो नंबर हासिल किए वो कितने हैं। मगर आपको इसके लिए तमाम सवालों को अटेम्प्ट करना पड़ेगा, चाहे गलती क्यों ना करें। अगर आपने जिस सवाल को अटेम्प्ट नहीं किया, कंप्यूटर उसको छोड़ देगा। तो एक टीम के जिम्मे इसका काम है कि आपके टेस्ट तैयार करना। एक टीम के जिम्मे काम है कि पिछले पास्ट पेपर को देखना। इस डिपार्टमेंट के जिम्मे काम है कि ये पास्ट पेपर को देखना कि कौन कौन से पास्ट पेपर में आए हैं। फिर उसके बाद ये सारा प्रोसेस होकर फिर उसको लास्ट अप्रूवल के बाद फिर लास्ट फिल्ट्रेशन, फिर अपलोडिंग प्रोसेस होती है। अब इस तमाम के लिए हमारे पास जो स्टाफ है, ये मैंने मेन स्टाफ बताया, अब इसका सब स्टाफ जो अलग है और उसका जो हेल्पिंग स्टाफ अलग है, जिसके अंदर पीएन वगैरह हैं, बाकी सफाई का अमला है, ये अलग, इनकी तनख्वाहें। फिर हमारे पास बिजली का बिल, बिल्डिंग के किराए, कैमरा जात, कंप्यूटर, लैपटॉप, उसके सॉफ्टवेयर, वक्त जो हम आपको देते हैं, अपने तमाम काम छोड़कर और अपने केसेस को नहीं तवज्जो दे पाते। अगर हम केसेस पे तवज्जो दें तो हमारा ये काम रहता है, क्योंकि हर इंसान के साथ एक ज़रूरत लगी होती है, तो वो ज़रूरत
ضرور پوری اللہ تعالیٰ جو ہے کسی نہ کسی ذرائع سے کرواتا ہے، مگر اس کے لیے اسباب ہونا ضروری ہیں۔ یہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا تھا کہ جو علماء ہیں تم ان کی خدمت کرو، کیوں کہ وہ تمہیں علم پرووائڈ کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ہم بالکل فری آف کاسٹ آپ کو یہ تمام چیزیں پرووائڈ کرتے رہے، مگر اگر ہم اس کو اب لے کے چلتے ہیں تو ہم پزل ہو چکے ہیں، اپنی جیب سے ابھی تک خرچے بھر بھر کے پزل ہو چکے ہیں، ہم اس کو آگے نہیں لے کے چل پائیں گے۔ مگر کیوں کہ یہ ایک صدقہ جاریہ اس نیت سے ہے کہ یہ چند روپے جو ہم آپ کو بھی بتانے والے ہیں، ہم 2 پیکج آپ کو دیں گے، آپ اپنے منہ سے خود اقرار کریں گے کہ اتنی تو میٹرک کی فیس بھی نہیں ہوتی۔ تو یہ کیونکہ میں خود ٹیچر رہا ہوں، میری اپنی اکیڈمی ہے، ہم میٹرک کی سے ڈبل فیسیں لے لیتے ہیں، یہ تو پھر بھی آپ کی LLB ہے، یہ تو پھر بھی آپ کو وکالت کروا رہی ہے۔ وہ صرف ہم اس لیے آپ سے چارج کرنا چاہتے ہیں کہ تاکہ ہمارا یہ سلسلہ جاری رہے اور ہم اپنی ٹیم کو پے کر سکیں، بس ہمارا یہ خرچہ نکلتا رہے گا، ہم یہ چیزیں بناتے رہیں گے اور آپ کے لیے نئی سے نئی چیزیں لے کر آتے رہیں گے۔ اب یہ کیا ہے ہمارے لیے؟ اب ہم آپ کو 2 پیکیجز دے رہے ہیں۔ پہلا پیکج جو ہے وہ ہمارے پاس ہے ریکارڈڈ لیکچر۔ یہ وہی ریکارڈڈ لیکچر ہوں گے کہ جو ہم آن لائن دیں، بلکہ میری اگر ایک استاد کے طور پہ میں آپ کو بتاؤں اور ایک بھائی کے طور پر بتاؤں تو آپ کے لیے ریکارڈڈ لیکچر والا پیکج بالکل سستا اور سب سے زیادہ ایفیکٹو اور سب سے زیادہ کامیاب ہے۔ پورے کے پورے 3 مہینے کا آپ صرف 6,000 روپے پے کریں گے ایک مرتبہ۔ اب چاہے آپ اس کو 10 دن میں کر لیں، چاہے آپ اس کو 3 مہینے میں کر لیں، مگر میں آپ سے پھر کہتا ہوں یہ اپنے ذہن سے غلط کنسیپٹ نکال دیں، ہم نے تو آخری 10 دن میں تیاری کر لینی 20 میں۔ بھائی یہ وکالت ہے اور یہ اتنا عجیب کریٹیکل معاملہ ہے کہ اگر آپ 5 چاند سے آپ کا گزر گیا تو آپ کی پوری زندگی برباد ہو جائے گی۔ تو پورے 3 مہینے پڑھیں، دینے تو آپ نے پھر بھی 6,000 روپے ہیں۔ تو اگر آپ یہ پیکج ریکارڈڈ والا پیکج کرتے ہیں، یہ آپ کے پاس کتنا 6,000 روپے۔ اگر آپ آن لائن کرتے ہیں تو پھر آپ کی فیس ڈبل ہو جاتی ہے، وہ 12,000 روپے کا پیکج آپ کا جا پڑتا ہے، اور اس میں کوئی بھی فائدہ نہیں بلکہ اس میں سارا نقصان ہے۔ دیکھو ہمیں پیسے آتے برے لگ رہے ہیں، مگر ہم آپ کا فائدہ چاہ رہے ہیں۔ اس میں آپ کا کیا نقصان ہے کہ اب آ رہی ہے گرمی میں کسی بھی وقت پہ لائٹ جو ہے چلی گئی، آپ کی کلاس رہ گئی، پھر سگنل ڈراپ ہو گیا، کلاس رہ گئی، پھر ایک فکس وقت تو ہوگا، آپ کو ہر حالت میں اس وقت پہ پہنچنا پڑے گا۔ انسان کو 100 مجبوریاں ہوتی ہیں اور آپ نے وہ وقت مس کر دیا، آپ کی کلاس ختم ہو گئی۔ پھر کئی مرتبہ سگنل اتنا ویک ہو جاتا ہے کہ میں منہ سے کافی لفظ نکال چکا، آپ نے ریسیو ہی نہ کیے۔ یہ اتنا ویک ہے کہ آپ ریسیو تو کر رہے ہیں، بار بار اس میں انٹرپشن آ رہی ہے اور آپ کو سنائی کچھ غلط دے رہا ہے، آپ صحیح کی جگہ غلط پڑھ بیٹھو۔ تو اس سے بہتر کیا ہے ہمارے پاس ریکارڈڈ لیکچر کا۔ ہاں اگر آپ کہیں گے میں آن لائن کروا دیں تو ہم اس کے لیے ایک الگ وقت رکھ لیں گے، تو وہ آپ کا پیکج 12,000 روپے کا آپ کو کورس پڑے گا، وہ آپ کے لیے بہتر نہیں ہے۔ میں ایک ٹیچر ہونے کے ناطے آپ سے کہہ رہا ہوں۔ اب جو آپ یہ ریکارڈڈ لیکچر والا پیکج کریں گے تو ہم آپ کو یہ سکرین کے ایک طرف آپ کو ہمارا بینک اکاؤنٹ نمبر چل رہا ہے کہ آپ اس کے اندر، یہ پوری ڈسکرپشن ہے، اس کے اندر آپ اپنی پیمنٹ جمع کرائیں گے۔ تو دیکھیں ابھی آپ کو ویڈیو میں ایک جرک نظر آیا ہوگا، ایک پاز نظر آیا ہوگا، ٹھیک ہے؟ یہ پاز کس لیے کہ ابھی گلی میں شور تھا، گھر کے باہر شور تھا، روم کے باہر شور تھا، کیونکہ گرمی آ رہی ہے اس لیے بار بار یہ شور ہوگا۔ شور کی آواز میں آپ نہیں سن سکیں گے اگر آپ آن لائن کرتے ہیں۔ ریکارڈڈ میں کیا فائدہ ہے؟ ہم نے ابھی ویڈیو پاز کر دی، اس میں سے وہ حصہ نکال دیں گے اور آپ کو بالکل ایک سسٹمائز ویڈیو ملے گی۔ تو کہنے کا مقصد میرا کیا کہ اب آپ اس تمام کو کس طرح پے کریں گے؟ یہ صرف 6,000 روپے آپ کے پورے 3 ماہ کا کورس ہے، مکمل LLB کا کورس۔ اب وہ آپ کا اگر یہ لا گیٹ جو LLB کا ہے، اگر یہ 3 ماہ سے زیادہ بڑھ جاتا ہے، 4 ماہ پہ چلا جاتا ہے، کوئی ایمرجنسی ہو جاتی ہے، ہم آپ سے تب تک آپ کو پڑھاتے چلے جائیں گے، تب تک آپ کو یہ
لیکچر ملتے چلے جائیں گے جب تک کہ آپ کا پیپر نہ ہو جائے۔ اس کے علاوہ ہم آپ کو ایک اور سہولت اس میں یہ دیں گے کہ ہم ان سٹوڈنٹ کا جو ہمارے پاس رجسٹریشن کروائیں گے، یہ سکرین آ رہی ہے، اس سکرین کے اوپر آپ دیکھیں ہمارا پورا بینک اکاؤنٹ، کہ اس کے اندر آپ نے پیسے جمع کروانے ہیں۔ جمع کروانے کے بعد آپ اس کا سکرین شوٹ لے کر یا اس کی کاپی لے کر ہمیں واٹس اپ کریں گے۔ واٹس اپ کرنے کے بعد پھر ہمارا جو گروپ ہے آپ کو ایک الگ گروپ میں آپ کو ایکسس دے گا۔ ہمارا واٹس اپ گروپ الگ بنا ہوا ہے، اس میں ہم صرف ان سٹوڈنٹ کو ایکسس دیں گے جنہوں نے ہمارا کورس کی فیس پے کی ہوگی، 6,000 یا پھر 12,000۔ میرے مشورہ یہ ہے کہ 6,000 والا کر لیں، تو آپ اس گروپ کا حصہ بن جائیں گے۔ اس گروپ کے اندر کوئی بھی کسی بھی سٹوڈنٹ کو کسی بھی طرح کی کسی بھی وقت رات کے 2 بجے کیوں نہ ہو، اگر اس کو کوئی مشکل پیش آتی وہ اپنا وائس میسج یا ٹیکسٹ میسج اس میں کرے۔ ہم جیسے ہی فری ہوں گے ہم آپ کو فرداً ایک ایک بچے کا آپ کو جواب دیں گے۔ اور سب سے بڑی بات جو میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ، آپ میں کسی کی برائی نہیں کر رہا ہوں، میں صرف آپ کو اپنے چینل کی ایک سہولت کا بتانا یہ ہمارا لیگل حق ہے کہ ہم اپنے چینل پہ یہ سہولت دے رہے ہیں جو باقیوں پہ نہیں آپ کو ملے گی، کہ اس چینل پہ آپ کو ٹیچر خود جواب دے رہا ہے۔ باقی جگہ پہ ایڈمن جواب دیتے ہیں، ان کی ٹیم جواب دیتی ہے۔ ٹیم کے جواب دینے میں اور ٹیچر کے جواب دینے میں زمین آسمان کا فرق ہوتا ہے۔ آپ کو کوئی سوال نہیں آیا، کوئی مسٹیک آ گئی، کوئی آپ کو پرابلم آ گئی، کسی طرح کی الجھن ہو گئی، تو آپ کو ٹیچر خود جواب دے گا۔ اس نے آپ کو پڑھایا ہوا ہے، اس کو پتا کہ آپ کون ہیں اور اس نے کیا پڑھایا ہے۔ تو ٹیچر جب جواب آپ کو خود دے رہا ہوگا تو آپ کی کیوری آپ کی ختم ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ کو اگر وہ آپ کی مشکل ختم نہیں ہوئی، کنسیپٹ کلیئر نہیں ہوا، آپ ایک نہیں 1,000 بار سوال پوچھ لیں، ہم اس کا انشاءاللہ جواب دیں گے۔ پھر بھی اگر آپ کا کلیئر نہیں ہوتا تو پھر ہم ہفتے میں ایک ایسا دن رکھ لیا کریں گے کہ جن سٹوڈنٹ کے جوابات کلیئر نہیں ہوئے، ہماری ایڈمن ٹیم آپ کو گروپ کے اندر جو ہے ایک میسج کر دے گی کہ جن کے سوالات کے کوئی جواب رہتے ہوں، تو اگر ان کو سمجھ نہیں آ رہے بار بار سمجھانے پر بھی، تو پھر ہم ان کے لیے ایک وقت رکھ لیں گے ہفتے میں 1 گھنٹے کا، جس کے اندر ہم اس کو لائیو چیٹ کے ذریعے ہم ان کے جواب دے دیں گے۔ تو یہ تمام سہولت ہم آپ کو پرووائڈ کر رہے ہیں۔ ان سہولت کے ذریعے اب آپ دیکھیں، اب آپ کا جو یہ کورس ہے، جو آپ ہمارے اس کورس کا حصہ بنیں گے، مگر یہ سکرین پہ دیا ہوا سارا کا سارا آپ کو جو چل چکا ہے، اس کو آپ دیکھ لیں غور سے کہ کس طریقے سے آپ نے کس بینک میں پے کرنا ہے، اس کا پھر سکرین شاٹ لینا ہے یا اس کی کوئی کاپی بنا کر اس کو آپ نے واٹس اپ کرنا ہے، پھر ہم سے رابطہ کرنا ہے۔ رابطہ کرنے کے بعد آپ کو ہم اس گروپ کا حصہ بنا دیں گے، پھر آپ کو ایکسس دیں گے ریکارڈڈ لیکچر کی۔ اب آپ کو سلیبس آپ کا کیا چل رہا ہے؟ آپ کا سلیبس یہ چل رہا ہے کہ آپ کا کریکولم یہ ہے کہ آپ کا سی پی سی 20 نمبر کا، کیو ایس او 20 نمبر کا، لیگل ایتھک 10 نمبر کا، پی پی سی 10 نمبر کا، سی آر پی سی 10 نمبر کا، کانسٹیٹیوشن جو ہے ہمارا وہ 10 نمبر کا، انٹرنیشنل جو ہمارا لا ہے 5 نمبر کا، اسلامک جورسپروڈنس ہمارا 5 نمبر کا، ماڈرن جورسپروڈنس 5 نمبر کا، اور کانسٹیٹیوشنل ہسٹری یہ ہماری 5 نمبر کی۔ یہ 100 نمبر کا آپ کا پیپر ہے جو ہم آپ کو بار بار حل کروائیں گے۔ آپ کو ریکارڈڈ لیکچر دیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ ریکارڈڈ لیکچر کے علاوہ آپ کو ہم اینڈ میں ایک کریش کورس کروائیں گے کہ جو ہم نے سی پی سی کی جتنی ویڈیو بنائی ہوں گی ان کی جگہ پر ہم ایک نچوڑ ان کا ویڈیو بنا کر آپ کو دیں گے۔ وہ ایک ہی ویڈیو ہوگی جس میں پورا کا پورا وہ کورس ہوگا۔ اس طریقے سے سی آر پی سی کا کورس، اس طریقے سے تمام کتابوں کا کورس ہوگا، وہ کریش ویڈیو کہلائیں گی، وہ آپ کو آخر میں دیں گے۔ تو اب میں آخر میں خلاصہ بتا دیتا ہوں کہ یہ چینل آپ کو کیا کیا سہولت پرووائڈ کر رہا ہے۔ صرف 6,000 روپے پورے کورس کی، 2,000 روپے مہینہ بھی نہیں پڑتا۔ آج کل میٹرک کی فیس بھی اس سے زیادہ، یہ صرف اس لیے کہ آپ بھی چلتے رہیں، ہم بھی چلتے رہیں، کچھ دے کچھ لے، گیو اینڈ ٹیک ہوتا ہے۔ ہم اپنی جیب سے بھی تک پے کرتے آئے ہیں، ہماری اس مجبوری کو سمجھیں۔ اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو یہ سلسلہ رک جائے گا اور ہم آپ کو یہ نہیں دے سکیں گے۔ تو اس لیے ہم اتنا چارج کر لیں کہ آپ کا احساس کر کے ہم چارج کر لیں کہ آپ ہمیں جتنا دے پائے ہیں۔ دیکھیں اتنا تو ہر بندہ دے سکتا ہے۔ اگر آپ ابھی ہم یہ دیکھ لیں کہ 6,000 میں تو خالی آپ کی بکس نہیں آئیں گی،
जो हम आपको PDF बिल्कुल फ्री प्रिंट दे रहे हैं। तो देख हम क्या क्या सहूलियत दे रहे हैं। सबसे पहले आपका हर किताब का खर्चा खत्म, 1 रुपए की कोई किताब आपने नहीं लेनी। सिर्फ क्या करें, हमारा लेक्चर अटेंड करें, आपको उसकी डिस्क्रिप्शन के अंदर ही पूरा का पूरा PDF आपको मिलेगा, पूरी किताब मिलेगी। फिर बेर एक्ट की एक एक लाइन हम आपको पढ़ाएंगे, अंडरलाइन हो होकर आती रहेगी। जो अंडरलाइन होकर आएगी वो तमाम का तमाम PDF आपको सॉफ्ट कॉपी में भी, हार्ड कॉपी भी आप उसी करवा सकते हैं। फिर HEC के पैटर्न पर जितना भी टेस्ट होगा, ये सारी सहूलियत में एंड में आपको बता रहा हूं, HEC के पैटर्न पे जितने भी टेस्ट होंगे वो सेल्फ टेस्ट आप लेंगे। फॉर एग्जाम्पल आज आपने CPC का जो उसके सेक्शन 1 से लेकर अगर 10 तक पढ़े हैं तो उन 1 से 10 तक का इसी लेक्चर की डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, टेस्ट बना होगा, आप कंप्यूटराइज टेस्ट ऑनलाइन देंगे। मगर आपने सारे सवाल अटेम्प्ट करने, भूल भी जाएं तो आपने अटेम्प्ट करना, ताकि अगर आपने अटेम्प्ट नहीं किया तो कंप्यूटर फिर आपको उसका जवाब नहीं देगा। आप अटेम्प्ट करने चाहे वो गलत क्यों ना हो, कंप्यूटर आप उसको सही आपको जवाब देगा कि इसका सही जवाब ये था। तो आपको पता चल गया कि इसका जवाब ये। बार बार टेस्ट लें, बार बार टेस्ट लें, आपकी तैयारी होगी उस लेक्चर की। जहां गलती होगी कंप्यूटर आपको खुद बताएगा आपकी गलती यहां पर थी, उसका दुरुस्त जवाब भी बताएगा। फिर एंड के अंदर हम आपको बिल्कुल एक ऐसा टेस्ट देंगे, बिल्कुल उसी पैटर्न पर जो आपका पेपर होना लॉ गेट का। 100 नंबर का टेस्ट देंगे, टाइम भी पूरे 120 मिनट देंगे। आप ऑनलाइन इसको हल कर रहे होंगे, जैसे 120 मिनट खत्म होंगे आपका लिंक खत्म हो जाएगा, अब आप उस टेस्ट को हल नहीं कर सकते। वो टेस्ट हमारे पास सबमिट हो गया, उसका रिजल्ट हम आपको फौरी अनाउंस कर देंगे। जैसे हमारा ये प्रोसेस कंप्लीट हुआ, आपका टेस्ट का रिजल्ट अनाउंस हो गया, आपको पता चल गया कि मैं इतनी देर के अंदर इतने सवाल कर पाया था और HEC का ये पैटर्न होता है, इस तरीके से HEC ये करती है। उसके अलावा हम आपको एंड तक आपको गाइडलाइन करते चले जाएंगे रोजाना कि आप ये करें, ये करें, ये करें, और आखिर में आपको एक ट्रेनिंग वीडियो देके भेजेंगे। ट्रेनिंग आपकी करवाएंगे उस वीडियो के जरिए से कि लॉ गेट स्टार्ट होने से 1 हफ्ता पहले से लेकर लॉ गेट का पेपर निकलकर आप पेपर करने के बाद जब कमरे से निकलेंगे उस हद से भी लेकर जब आपका लॉ गेट का रिजल्ट आ जाएगा उस हद से भी आगे लेकर अब आपका लाइसेंस बनना कैसे बनवाया जाएगा, इंटीमेशन कैसे भेजा जाएगा, उससे भी आगे ये सब फ्री करवाएंगे अब आपको। कि अब आपका लाइसेंस आ गया और आप लाइसेंस लेकर आप अदालत में कैसे पहले दिन पेश होंगे, जज के किस तरफ खड़ा होना पड़ता है, प्रोसिक्यूशन की तरफ से हैं, अक्यूज्ड की तरफ है कैसे खड़ा होना है, दावे कैसे लिखने, परवाना कैसे भरना है, किस तरीके से किस ऑफिस को ज्वाइन करना, एक एक जो गाइडलाइन आपको जो जरूरत होगी बेसिक, वो हमको फ्री ऑफ कॉस्ट करवाएंगे। सिर्फ एक मरतबा अपने 6000 भरने और आपके शुरू से लेके एंड तक का आपके लाइसेंस आने का, दफ्तर ज्वाइन करने का, ट्रेनिंग देने का, ये टोटल जिम्मा हमारा हो जाएगा। जिम्मा तो अल्लाह की ज़ात का है, हम तो एक सबब बन जाएंगे उसकी तरफ से। तो ये हमारी भाई मजबूरी थी, क्योंकि हम इसके बगैर नहीं चल पा रहे हैं। अगर चल पाते तो हम ये कभी भी ना करते। हमारी मजबूरी को उसको समझिएगा, और जो ये सारी मालूमात अब आपको चल रही है नीचे, इसको आप देख चुके हैं, या अब मजीद अगर देखना चाहें तो आप इसको बार बार रिव्यू करके देख लें कि किस तरीके से आपने किस बैंक में कैसे जमा कराना है। मजीद फिर भी अगर आपको समझ नहीं आती तो आप गुलाम फरीद फतियान एडवोकेट साहब जो है उनके नंबर पर बात करें, क्योंकि वो ही सारे इन प्रोसेस को जो है वो ही कंट्रोल कर रहे होते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।